अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई मंसूर और आपका स्वागत करता हूं दिन रिफ्लेक्शन चैनल में। भाइयों, आप तो जानते हो कि शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया और अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की। दुनिया में अल्लाह ताला के बंदों को गुनाह करने के लिए मुब्तला किया। शैतान की यही कोशिश है कि वो जन्नम में तो जाएगा ही, लेकिन उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंसानों को भी जन्नम में लेकर जाए। क्या आप जानते हैं कि शैतान को जन्नम में कहाँ रखा जाएगा और उसको क्या सजा दी जाएगी? तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये बात तो हर कोई जानता है कि शैतान मरदूद ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तकब्बुर की वजह से सजदा ना किया और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की, तो वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से हमेशा हमेशा के लिए मरदूद हो गया और लानत का तौक उसके गले में डाल दिया गया। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि इस दुनिया में जितने भी गुनाह होते हैं, उन तमाम गुनाहों के पीछे इस लानती मरदूद शैतान का हाथ होता है, क्योंकि ये बदबख्त शैतान इंसानों को बुराई पर उकसाता है। ये बदबख्त खुद तो जहन्नम में जाएगा ही, लेकिन इसकी ये कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को गुनाहों के अंदर मुब्तला करके उनको भी जहन्नम का मुस्तहिक बना दे। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने लानत का तौक इसके गले में डाला तो इसकी शक्लो सूरत को कैसा बना दिया, ये दिखने में कैसा नजर आता है और इसकी शक्लो सूरत कैसी है। और जब अल्लाह तबारक व तआला इसको जहन्नम में डालेगा तो इसको किस कदर दर्दनाक अज़ाबात दिए जाएंगे और इसको जहन्नम की कौन सी खौफनाक वादी के अंदर रखा जाएगा। और क्या अल्लाह तबारक व तआला शैतान मरदूद को कभी मुआफी का मौका भी देगा या नहीं? प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ताकि आपके इल्म के अंदर भी इजाफा हो सके और आप खुद को उन तमाम बुराइयों से बचा सकें जिन बुराइयों की वजह से इंसान जहन्नम का मुस्तहिक होता है। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि क़यामत के दिन आग की एक खौफनाक कुर्सी बिछाई जाएगी और उस कुर्सी पर शैतान मरदूद को बिठाया जाएगा। शैतान मरदूद जैसे ही उस खौफनाक और हौलनाक कुर्सी पर बैठेगा तो गधे जैसी हौलनाक आवाज निकालेगा। उस वक्त तमाम शयातीन और कुफार इसकी गधे जैसी हौलनाक आवाज सुनकर जमा हो जाएंगे और शैतान उस दिन उन लोगों से कह रहा होगा कि ए जहन्नमियों, आज तुमने ये कैसा पाया जो तुम्हारे रब ने तुमसे वादा किया था? तो जहन्नमी कहेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला का वादा हक है। फिर शैतान जहन्नमियों से कहेगा कि आज मैं अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से मायूस हो गया। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को और इसकी इत्तबा करने वाले लोगों को लोहे के गुर्जों से मारो। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक शैतान मरदूद को लोहे के गुर्जों के साथ मारा जाएगा और उसको दर्दनाक सजा दी जाएगी। और जब शैतान मरदूद को लोहे के गुर्जों के साथ मारा जाएगा तो शैतान मरदूद 40 साल तक जहन्नम के अंदर गिरता रहेगा और कभी भी शैतान को जहन्नम से बाहर निकलने का हुक्म न मिलेगा। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक शैतान मरदूद को उस खौफनाक आग की कुर्सी पर बिठाया जाएगा और उसके गले में लानत का तौक डाला जाएगा, उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला सजा देने वाले फरिश्तों को हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को घसीट कर इस कुर्सी से उतार दो और जहन्नम में डाल दो। उस वक्त सजा देने वाले फरिश्ते शैतान मरदूद को पकड़कर कुर्सी से उतारने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो फरिश्ते शैतान मरदूद को इस कुर्सी से ना उठा सकेंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को 80,000 फरिश्तों के साथ मिलकर शैतान मरदूद को कुर्सी से उतारने का हुक्म देगा, लेकिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी इस बात पर कादिर न होंगे कि वो शैतान मरदूद को उस हौलनाक कुर्सी से उतार दें। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को और इसके बाद हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को यह हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को पकड़कर कुर्सी से नीचे उतारो। उस वक्त हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम और हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम के साथ भी 80,000 फरिश्ते होंगे, मगर इसके बावजूद भी ये दोनों जलीलुल कदर फरिश्ते इस बात पर कादिर ना हो सकेंगे कि वो शैतान मरदूद को कुर्सी से नीचे उतार सकें। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला हुक्म इरशाद फरमाएगा कि मैंने जिस कदर फरिश्तों को पैदा किया है, इससे दुगने भी अगर इस काम पर लगा दूं
تو وہ تمام فرشتے شیطان مردود کو اس کرسی سے نیچے نہ اتار سکیں گے، کیونکہ جب تک لعنت کا طوق شیطان مردود کے گلے میں ہے تب تک کوئی بھی شیطان مردود کی کرسی کو ہلا بھی نہ سکے گا۔ پیارے دوستو، اس روایت سے پتہ چلا کہ شیطان مردود کے گلے میں جو لعنت کا طوق ہے وہ کس قدر ہولناک اور عبرتناک ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب شیطان مردود کو جہنم کے اندر دردناک عذابات دیے جا رہے ہوں گے تو اس وقت شیطان مردود سے پوچھا جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب کیسا ہے؟ تو اس وقت شیطان مردود کہے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب شدید ترین عذاب ہے۔ چنانچہ اس وقت شیطان مردود کو بتایا جائے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام تو جنت میں ہیں، اب بھی وقت ہے تو حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگ لے تاکہ تجھے معافی مل جائے۔ تو اس وقت بھی شیطان مردود اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہونے کے باوجود حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دے گا۔ اس بات پر شیطان مردود کو دوسرے جہنمیوں کے مقابلے میں 70,000 گنا دردناک اور شدید عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان مردود کو ہر 1,00,000 سال کے بعد جہنم سے باہر نکالے گا اور حضرت آدم علیہ السلام بھی جنت سے باہر تشریف لائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان مردود کو یہ حکم دے گا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر لے اور معافی حاصل کر لے، مگر یہ بدبخت اور خبیث اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کا انکار کر دے گا اور حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرے گا۔ پھر اسی طرح دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اس کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، شیطان مردود کو جہنم کے سب سے خوفناک اور ہولناک وادی کے اندر رکھا جائے گا اور اس کو دوسرے جہنمیوں کے مقابلے میں 70,000 گنا زیادہ عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ تمام فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، تمام فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، لیکن شیطان مردود نے تکبر اور حسد کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نافرمانی کی وجہ سے اس بدبخت شیطان کو جانور کی شکل کے اندر تبدیل فرما دیا اور خنزیر کی طرح کر دیا۔ اس کا سر اونٹ جیسا اور اس کا چہرہ بندر کی طرح ہے، اس کی دونوں آنکھیں لمبوترے چہرے پر پھٹی پھٹی نظر آتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے نتنے کھلے بنا دیے جیسا کہ پچنے لگانے والوں کا لوٹا ہو۔ اس کے ہونٹ بیل کے ہونٹوں کی طرح ہیں اور اس کی داڑھی خنزیر کے دانتوں کی طرح باہر نکلی ہوئی ہے اور اس کی داڑھی میں 7 بال ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی نافرمانی کی وجہ سے اس کی شکل تبدیل کرنے کے بعد اس کو جنت سے باہر نکال دیا اور لعنت کا طوق اس کے گلے میں ڈال کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مردود قرار دے دیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب شیطان مردود نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اس پر بدبختی غالب آ گئی تو اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام رو پڑے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کیوں روتے ہو؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، ہم تیری طرف سے بدبختی آ جانے پر اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے اور ہم تیری ذات سے ڈرتے ہیں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ایسے ہی ڈرتے رہو اور میری طرف سے بے فکری اختیار نہ کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نفس و شیطان کے شر سے ہمیں بچائے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے اور ان تمام برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ شیطان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے قائم کے لیے جہنمی ہو گیا۔ اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا کرے اور شیطان مردود سے ہماری حفاظت کرے، آمین۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کل ملے گے ایک ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔